अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। आज हम आपको बताएंगे कि जनाब इसराइल की ईरान को उड़ाने की जो धमकी, यानी कि हम जो है ना इसराइल को उड़ा के रख देंगे, जो ईरान ने कहा है। और ये भी कि ट्रंप जो है ना इसराइल को बचाने के लिए जनाब जो हंगामी राब्ते कर रहा है इस बारे में। और ये भी कि जनाब ये जो पर्दे के पीछे चल कह रहा है, ये सारी स्टोरी बताएंगे। और इसके साथ ये भी कि तुम्हारी चमड़ी जो है ना वो मेरी वजह से बची हुई है, ना शुक्र हो तुम। और इसके अलावा भी और काफी सारी ऐसी बातें हैं जिसे सुन के यकीन जाने आप भी एक दफा मुस्कुराएंगे जरूर, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन इन तमाम बातों की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना इतना है, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और उसके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कॉमेंट हाँ जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि उन्होंने ये जो ईरान ने धमकियां दी हैं, इनसे पहले मैं आपको एक और बात बताऊं कि जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है ना इसराइल के, बिन गवीर, उन्होंने जनाब एक बयान दागा है। उन्होंने यानी एक ट्वीट किया है, किसको? इसराइली वजीर आजम को। उसने पता क्या क्या उसने कहा है कि जनाब नेतन्याहू को क्या कि तुमने तो कहा था कि जो मतलब मजबूत, ताकतवर और तगड़ा वजीर आजम होता है इसराइल का, जो कि तुम दावा करते हो कि तुम तगड़े हो, तो उन्होंने कहा कि जब मुमकिन हो तो हाँ करेगा, किसको? यानी कि अमेरिका को, और जब मुमकिन होगा तो ना करेगा। तो उन्होंने कहा कि तुम किसी डील का हिस्सा ना बनो किसी सूरत में, यानी कि ये जो है ना मुआहदा या ये जंग या ये जो हमले हैं ना रोको, और हिजबुल्लाह के खिलाफ जो है ना कार्रवाइयां जारी रखो। अब ये नेशनल सिक्योरिटी का जो एडवाइजर है ना इसराइल का, वो कह रहा है किसको? नेतन्याहू को। अब इसके साथ जो है ना उनका एक और भी हाँ, सारे ये शैतान है ना, एक से बढ़कर एक, हाँ बिल्कुल एक से बढ़कर एक शैतान है जनाब। तो उनका जो वजीर खजाना है इसराइल का, वजीर खजाना, उसने पता क्या किया? उसने बड़ी बकवासें मारी है ना। उसने कहा है कि जनाब देखें कि जो है ना या हम रहेंगे या फलस्तीन। हाँ देखें, उन्होंने कहा कि इसके दरमियान का कोई रास्ता है ही नहीं। आज़ाद फलस्तीनी का रियासत का जो ख्याल है उसको ख़त्म जो है ना करना चाह रहे हैं हम। और इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि पूरे इलाके पर कब्जा करना चाहिए, यानी पूरे फलस्तीनी जो रियासत है उस पर कब्जा करना चाहिए, फलस्तीनी अथॉरिटी को ख़त्म करना चाहिए, ऐसी बातें की हैं। ये बिल्कुल जो उसने क्लिप वगैरह बना के रखे हुए हैं। अब उनके ये इरादे हैं। अब आ जाते हैं लिबनान पे। अब लिबनान में आपको पता है कि इतने ज्यादा हमले हो रहे हैं। फिर दूसरी तरफ ये कि ईरान ने जनाब जो ईरान की तस्लीम न्यूज है वहां से ये खबर चली, और फिर जो है ना अब्बास इराक़ची जो वजीर खारजा हैं उन्होंने भी तो कहा है ना कि जो है ना हम जो है ना ये जो मुज़ाकरात हैं इन्हें खत्म कर रहे हैं। तो फिर इस पे हुआ क्या? हुआ ये है जनाब कि जब तस्लीम न्यूज ने कहा कि ईरान जो है ना वो मुज़ाकरात यानी पैगाम जो है ना अब हाँ आएंगे जाएंगे नहीं, तो उसके बाद ये भी कि जनाब जो इसराइल है वहां पे मीडिया, इसराइल जो है ना मीडिया के थ्रू जो करता है कि वहां पे ऐलानात करवाता है कि फलां जो इलाके हैं वो खाली कर दो ताकि वहां पे जो है ना हम हमले कर रहे हैं। तो ईरान ने कह दिया कि ईरान जो है ना, क्योंकि इसराइल लिबनान पे मुसलसल हमले किए जा रहे हैं, तो अगर वो हमले नहीं रोकता तो ईरान भी उनपे हमले करे, ईरान जो है ना उन इलाकों में हमला करेगा। इन्होंने भी वैसे ही बिल्कुल तरीका अपनाया, यानी कि जैसे मीडिया के थ्रू इसराइल जो है ना लिबनानियों को या फलस्तीनियों को कहता है ये इलाके खाली कर दो, मैं यहाँ पे बमबारी कर रहा हूँ, तो बिल्कुल ईरान ने भी यही किया। अब जब ये बातें वहां पे पहुंची, और दूसरा ये कि ईरानियों ने, ईरानी जो मतलब रहनुमा, उन्होंने कहा कि देखें हमारी ये जो बात मतलब ये दावे हैं ये खोखले नहीं है और हम करके दिखाएंगे। और ये कि जाहिर है एक महाज पे जंगबंदी की खिलाफ वर्जी सारे महाजों पे होती है। तो फिर आ गई अकल किसको? ट्रंप को। ट्रंप ने कहा जनाब फौरन से पहले राब्ता किया नेतन्याहू से, और उसे फोन पे गालियां वगैरह भी दी कि ना तुम बहुत ना शुक्र हो, अहमकाना काम कर रहे हो, यानी कि बैरूत पे हमले करके, और उन्होंने कहा इस तरह से तुम दुनिया में जो है ना अकेले रह जाओगे। पहले ही जो है ना मतलब ये कि पूरी दुनिया जो है ना तुमसे और इसराइल से नफरत कर रही है, इससे मजीद जो है ना काम खराब होगा। तो उस पे वो जो है ना ये जो यानी अमेरिकी मीडिया बता रहा है उस पे नेतन्याहू जो है ना ओके करता रहा है। लेकिन मैं आपको बताऊं असल बात क्या है। असल बात ये है कि पर्दे के पीछे बहुत कुछ और चल रहा है, यानी कि ये सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए जो मुआहदे में देर हो रही है ये इसी वजह से हो रही है कि ट्रंप साहब ने यानी अमेरिका ने नेतन्याहू को कहा है कि आप जनाब लिबनान में और आगे बढ़ते जाएं और कब्जा जो है ना इलाकों पे करते जाएं, और इधर से मुआहदे में ढिले के जब पूरा यानी कि जहां तक जितने मफादात जितना चाहता है इसराइल उतना लिबनान पे कब्जा कर लेगा, तो उसके बाद जो है ट्रंप जाहिर सारे मुस्लिम ममालिक शोर में जाएंगे, तो फिर ट्रंप कहेगा कि रुक जाओ। और ये दुनिया को दिखाने के लिए, वरना ट्रंप की मर्जी यानी कि अमेरिका की मर्जी के बगैर अमेरिका हाथ उठा ले तो इसराइल तो कहीं का भी नहीं रहेगा।
آپ کو پتا ہے کہ اس نے یعنی کہ فلسطین پہ اس کی زمین ہڑپ کر لی اور اب لبنان کی زمین ہڑپ کر رہا ہے، پھر اس کے بعد ظاہر ہے مصر کی باری آئے گی، دوسروں کی، سب کی، یعنی آہستہ آہستہ آئے گا اور گریٹر اسرائیل کا منصوبہ پورا ہوتا چلا جائے گا۔ تو یہ صرف ڈرامہ بازی چل رہی ہے، امریکہ صرف ڈرامے کر رہا ہے اسرائیل کو بچانے کے لیے، اور ظاہری سی بات ہے اسرائیل کو جو نتن یاہو ہے، اس نے اس کے اس ٹویٹ سے بھی تو خاصا اندازہ ہو جاتا ہے نا، کہ جو اس نے ٹویٹ کھڑکائی ہے کہ جناب ہماری جو بات ہوئی ہے حملے نہ کرنے کی، لیکن اصل ایجنڈا جو ہے نا وہ جاری رہے گا۔ آج رات انہوں نے کہا کہ ٹرمپ سے بڑی اچھی بات چیت ہوئی، انہوں نے کہا کہ حزب اللہ نے اگر حملے نہ کیے تو جو ہے نا اسرائیل بھی، اگر حزب اللہ نے حملے بند نہیں کیے، جاری رکھے، تو جو اسرائیل ہے وہ بھی لبنان بھر میں جو ہے نا حملے جاری رکھے گا۔ تو اس سے اس کی بات کا مطلب پتہ چل جاتا ہے کہ ان کا اصل جو ایجنڈا ہے وہ کیا ہے، یعنی یہی ہے کہ امریکہ کہتا ہے تو ادھر سے اپنے مفادات حاصل کیے جا اور ادھر سے میں تھوڑا تھوڑا کر کے لوگوں کے درمیان اچھا بھی بنتا رہوں گا، اور دباؤ کے بارے میں تو خود ہی بتا رہے ہیں، کیونکہ ریپبلکن کو اور ڈیموکریٹ کو سب کو کہہ چکا ہے کہ، اور میڈیا کو بھی، کہ جناب یہ جھوٹ بولتے ہیں اور یہ ان کا دباؤ تو ہے کسی نہ کسی طرح، یہ باتیں خود ہی بتاتا ہے وہ سوشل میڈیا پہ۔ اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی ٹویٹ کر کے اب جو ہے نا بیروت میں اسرائیلی فوجیں جو ہے داخل نہیں ہوں گی، اور جو ہوئی ہیں تو وہ بھی پیچھے ہٹ جائیں گی، اور جو علاقے اس نے قبضہ کیے ہوئے ہیں وہ ان کا کیا ہوگا؟ تو وہ جناب اس کے بالکل اس کے دانتوں میں پھنسے رہیں گے، کیونکہ جیسے پیو فورٹ جو تھا، جو میں نے کل آپ کو ولاگ میں بتایا تھا کہ اس پہ جو ہے نا اسرائیلی جھنڈا لہرا دیا گیا ہے اور اس پہ قبضہ کر لیا گیا ہے، اور 1982 میں بھی اس پہ قبضہ کیا تھا اور 2000 میں جا کے انہیں واپس دیا تھا۔ تو میرے خیال میں یہ جو ہے نا اتنے سال اس کے پاس جو ہے نا یہ قبضہ رہا، اور اب جو ہے نا جو علاقے اس نے قبضہ کیے ہوئے ہیں وہ بھی پھر عالمی دباؤ پہ کوئی عرصہ، یعنی کہ اس طرح سے 20-30 سال اور گزر جائیں گے۔ تو یہ جو ہے نا یہ بالکل امریکی اور اسرائیل کا گٹھ جوڑ ہے، اور منہ پہ کچھ کہتے ہیں جو اب کہہ رہا ہے کہ نہیں احمقانہ، اور یہ جو ہے نا تم احمقانہ کام کر رہے ہو اور دنیا میں تنہا ہو جاؤ گے۔ تو اسرائیل کو کون سا ملک پسند کرنے لگا اس طرح؟ یہ بھی کہہ دیا نا کہ تم سے اور پورے اسرائیل سے نفرت کریں گے لوگ۔ تو دنیا میں واقعی بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے اندر انسانیت ہے، اور وہ واقعی نفرت کرنے لگے ہیں، بالکل نفرت کرنے لگے ہیں، اسرائیل سے کرتے ہیں، کیونکہ اس کے کام ہی ایسے ہیں۔ انسانیت سے تو بالکل آ رہی ہے، اور ان کے بن گویر کا بیان سن لو، یا پھر وہ ان کے وزیر خزانہ کا بیان سن لو کہ نہیں یا ہم رہیں گے یا فلسطین رہے گا، یا فلسطین کی آزاد ریاست کا خیال کو ہی ختم کر رہے ہیں، اور یہ باتیں کرتے ہیں۔ اور بن گویر نے کہا کہ ٹرمپ کو نہ کر دو، یہ صرف ڈرامے کا حصہ ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، یہ ڈرامے کر رہے ہیں۔ اصل میں ان کو زمین یہ ہڑپ رہا ہے، زمین ساری کی ساری اسرائیل جو ہے۔ اور جب سے تسنیم نیوز نے کہا ہے نا، اعلان کروایا ہے میڈیا پہ کہ چلو جی یہ شمالی اسرائیل کے علاقے خالی کر دو، ایران حملہ کرنے لگا ہے اور باب المندب کو بند کرنے لگا ہے، تو تب جناب یہ امریکہ، یہ ٹرمپ ہے، اس نے فون کھڑکایا ہے اسرائیلی وزیر اعظم کو، ورنہ تو وہ کہہ رہا تھا نہیں یہ ہو جائے گا ہم۔ اور پھر اب جو ہے نا یہ بھی نیوز آ رہی ہے کہ جناب جو لبنان ہے، اس نے لبنان نے بھی اور حزب اللہ نے بھی اور اسرائیل نے بھی جنگ بندی پہ اتفاق کیا، اور مزید آگے بات بڑھ رہی ہے۔ تو یہ سب ڈرامے ہیں اور کچھ نہیں ہے۔ یہ ٹرمپ یہ امریکی جتنے بھی آتے ہیں وہ ظاہر ہے یہ اسرائیل جو ان کا ناجائز بچہ، انہی کی خواہشات پوری کرنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے۔ آپ کو کیسا لگتا ہے بتائیے ضرور، کامنٹ ضرور کیجیے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔